बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त जिससे भी मिले उसके लबों पे एक ही सवाल होता है कि अगला निगरान वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा, या फिर दूसरा सवाल ये होता है कि इंतखाबात क्या अक्टूबर या नवंबर में होंगे या फिर क्या वो मार्च अप्रैल तक चले जाएंगे। तो आज के इस वीडियो ब्लॉग में मैं इन दो सवालों का जवाब देने की कोशिश करूँगा। पहले तो मुझे हैरत होती है कि लोग निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए इतने परेशान क्यों हैं, क्योंकि पाकिस्तान में वैसे भी वज़ीर-ए-आज़म के पास जितने इख्तियारात होते हैं वो तो हम सब जानते हैं, लेकिन निगरान वज़ीर-ए-आज़म के तो बेशतर इख्तियारात फिर वो इलेक्शन कमीशन के पास होते हैं और वो कोई बड़े फ़ैसले नहीं कर सकता। अब के बार अगरचे निगरान हुकूमत को मईशत के हवाले से या ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से कानून साज़ी करके कुछ इख्तियारात भी दे दिए गए हैं, लेकिन अमलन निगरान वज़ीर-ए-आज़म का किरदार बहुत कम होगा। मसलन हम में से कितने लोग हैं जिनको याद है कि गुज़िश्ता आम इंतखाबात के दौरान निगरान वज़ीर-ए-आज़म कौन थे, या निगरान वज़ीर दाखिला कौन थे, या निगरान वज़ीर दिफ़ा कौन थे, या निगरान वज़ीर ख़ज़ाना कौन थे। लेकिन बहरहाल फिर भी ये एक अहम सवाल है। मेरी इत्तलात के मुताबिक अभी तक ये जितने भी नाम मीडिया में आ रहे हैं ये सिर्फ अंदाज़े हैं, ये सिर्फ अफवाहें हैं, और किसी भी फ़रीक ने या किसी भी स्टेक होल्डर ने अभी तक कोई नाम फ़ाइनल नहीं किया है। बल्कि बेशतर जो नाम मीडिया में गर्दिश कर रहे हैं उनमें कोई भी जो मुख्तलिफ़ स्टेक होल्डर्स हैं उनकी तरफ से निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए उम्मीदवार शायद ना बनाया जाए। अभी मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि 3-4 बुनियादी स्टेक होल्डर हैं। एक तो मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है और उनके बाकी इत्तेहादी हैं। तो अभी तक उनकी तरफ से वो नाम सामने नहीं आए और फ़ैसला यही है कि ये लोग 3 नाम फ़ाइनल करके वो अपोजिशन लीडर के साथ वो उस पर मुशावरत करेंगे। और यकीनन मुशावरत के लिए इस वक्त एक जो अंडरस्टैंडिंग नज़र आ रही है लीडर ऑफ़ द अपोजिशन की और लीडर ऑफ़ द हाउस की, तो वो कोई बड़ा तनाज़ा नहीं होगा। लेकिन इस वक्त जो स्टेक होल्डर्स हैं, एक पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और इस्टेब्लिशमेंट, तो उनके माबैन किसी नाम पे इत्तेफाक नहीं हुआ है। जो इसहाक डार साहब का नाम था उस पर पीपल्स पार्टी मुतरज़ है। दूसरी तरफ ज़्यादा ये ख्वाहिश ज़ाहिर की जा रही है कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि ऐसे नाम सामने आएँ कि जो ज़ाहिरन किसी पार्टी के साथ एफिलिएटेड ना हो, क्योंकि आप इसहाक डार साहब या इसी तरह के किसी बंदे को अगर करते हैं निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाते हैं तो उस सूरत में फिर एतराज़ बहुत ज़्यादा होगा और दूसरा उस हुकूमत के इक़दामात के लिए भी मुस्लिम लीग नून को मोरद इल्ज़ाम ठहराया जाएगा। तो निगरान वज़ीर-ए-आज़म का मामला तो अभी मुअम्मा रहेगा। गालिब इम्कान ये है कि किसी रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाए, और लेकिन वो ऐसा होगा कि जिस पे इस्टेब्लिशमेंट का और जिस पे मुस्लिम लीग नून का बिलखुसूस और पीपल्स पार्टी वगैरह का बिलअमूम इत्तेफाक हो। दूसरा मामला वो मेरे ख़्याल में कल क्लियर हो जाएगा, वो ये कि इंतखाबात अक्टूबर या नवंबर में होंगे या कि फिर वो मार्च अप्रैल तक चले जाएंगे। और वो इस तरह कि वज़ीर-ए-आज़म ने CCI का कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास बुला लिया है। जो नई मरदमशुमारी है उसके हतमी नताइज हुकूमत को पेश कर दिए गए हैं। तो अगर CCI ने या कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने नए नताइज की मंजूरी दे दी तो उसका मतलब ये होगा कि इलेक्शन फिर मार्च से पहले नहीं हो सकते, क्योंकि ये आईनी ऑब्लिगेशन है कि जब नई मरदमशुमारी डिक्लेयर हो जाए और CCI कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट उसको डिक्लेयर कर ले तो फिर उसके तहत नई हल्क़ाबंदी वो आईनी ज़रूरत होती है। और वैसे भी जो पिछली मरदमशुमारी थी उस पे MQM को भी बिल्कुल जायज़ एतराज़ात थे। वो मरदमशुमारी ऐसी ही थी जिस तरह के 2018 के इंतखाबात थे। उस पे बलूचिस्तान के कौम परस्तों को भी एतराज़ात थे, उस पे खैबर पख्तूनख्वा के पख्तूनों को भी एतराज़ात थे, और ये एतराज़ात मेरी अपनी तहकीक के मुताबिक भी बिल्कुल जेन्युइन और जायज़ थे। अब के बार जो मरदमशुमारी हुई है और जो डिजिटल मरदमशुमारी हुई है तो उसमें अगरचे 100% महाजर भी मुतमईन नहीं हैं, अगरचे 100% बलोच भी मुतमईन नहीं है, अगरचे 100% पख्तून भी मुतमईन नहीं है, लेकिन बड़ी हद तक
ان اعتراضات کو دور کر دیا گیا ہے، اور MQM کی قیادت پچھلے مردم شماری کی بنسبت نئی مردم شماری کو غنیمت سمجھتی ہے۔ اسی طرح بلوچ قوم پرست بھی پچھلی مردم شماری کی بنسبت نئی مردم شماری کو غنیمت سمجھتے ہیں۔ تو ایک تو ان کی طرف سے بھی یہ ڈیمانڈ ہے کہ نئے انتخابات یا نئی حلقہ بندیاں اس کے مطابق کی جائے۔ دوسرا یہ جو مردم شماری ہوتی ہے، یہ صرف انتخابات کا معاملہ نہیں ہوتا، بلکہ پھر وسائل کی تقسیم بھی اس بنیاد پہ ہوتی ہے، اور یہ مرکز اور صوبوں کے درمیان یا بین الصوبائی ہی نہیں بلکہ خود صوبوں کے اندر بھی ایک بہت بڑا تنازع ہے۔ مثلا بلوچستان کے اندر یہ بلوچ قوم پرستوں کے لیے اور پختون قوم پرستوں کے لیے بہت بڑا ایشو ہے۔ اسی طرح سندھ کے اندر یہ پیپلز پارٹی اور MQM کے لیے سیاسی زندگی اور موت کا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ تو ان سب چیزوں کو دیکھ کے یہ گمان ہوتا ہے کہ CCI کے اجلاس میں نئی مردم شماری کو ڈکلیئر کر دیا جائے گا، لیکن ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ پیپلز پارٹی کی طرف سے مزاحمت ہو، اور کیونکہ جو CCI کے ممبران ہوتے ہیں وہ چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ ہوتے ہیں، وزیر اعظم اس کو پریزائڈ کرتے ہیں، 3 ممبران غالباً یا 4 وزیر اعظم اپنی صوابدید پہ اپنی کابینہ سے لیتے ہیں۔ تو اگر ایسا ہو گیا تو پھر یہ بات طے ہے کہ انتخابات فروری یا مارچ میں ہوں گے، کیونکہ حلقہ بندیوں کے لیے اور ڈیلیمیٹیشن کے لیے الیکشن کمیشن کو کم از کم 3-4 مہینے درکار ہوں گے۔ لیکن اس صورت میں پھر ایک اور مسئلہ بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب نئی حلقہ بندیاں ہو جاتی ہیں تو پھر اس کو بھی پارلیمنٹ سے اس کی توثیق ضروری ہوتی ہے۔ اب سوال یہ کہ اس وقت تو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیاں موجود نہیں ہوں گی، تو اس کا کیا ہوگا؟ تو میرا اپنا ذہن یہ کہتا ہے کہ یہ معاملہ الٹیمیٹلی پھر عدالت اور الٹیمیٹلی سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا۔ لیکن بہرحال وہ دوسرے مرحلے کا مسئلہ ہے، یعنی نئی حلقہ بندیوں کے بعد اس کی منظوری کا مسئلہ ہے، جو یا پارلیمنٹ دے سکتی ہیں یا پھر اگر سپریم کورٹ دینا چاہے تو سپریم کورٹ دے سکتی ہیں۔ لیکن اگر کل ہونے والے اجلاس میں اس کی منظوری دے دی گئی تو پھر یہ بات واضح ہو جائے گی کہ نئے انتخابات وہ نئی مردم شماری کے مطابق ہوں گے، اور نئی مردم شماری کے مطابق ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ مارچ میں یا فروری میں ہوں گے۔ اور اس میں یہ میری معلومات نہیں ہے، لیکن میرا ایک اندازہ ہے، اور میرا اندازہ یہ ہے کہ شاید خود میاں نواز شریف صاحب بھی چاہتے ہیں کہ انتخابات اکتوبر نومبر کی بجائے مارچ تک چلے جائیں۔ اس کی 2 وجوہات ہیں۔ ایک تو وہ شاید یہ سمجھتے ہوں گے کہ ان کے جو کیسز ہیں وہ اکتوبر سے پہلے کلیئر نہیں ہو سکتے، اور اکتوبر یا نومبر میں ہونے والے انتخابات کا وہ حصہ نہیں بن سکتے۔ اگر تو میاں صاحب اگست میں آتے یا مئی میں جون جولائی میں آتے تو شاید ابھی تک ان کے کیسز کا معاملہ کلیئر ہو چکا ہوتا اور وہ الیکشن لڑنے کے لیے ایلیجیبل بن چکے ہوتے، لیکن اب یہ ممکن نظر نہیں آتا کہ وہ اکتوبر یا نومبر میں ہونے والے الیکشن کے لیے ایلیجیبل ہو جائیں۔ ان کا شاید اندازہ یہی ہوگا کہ مارچ تک ان کے کیسز عدالتوں سے ختم ہو چکے ہوں گے۔ دوسری طرف عمران خان صاحب کے کیسز کا معاملہ ہے، تو اب مسلم لیگ نون کی قیادت یہ سمجھتی ہے، اور شاید اس پہ دیگر اتحادی جماعتیں بھی اس کی ہمنوا ہوں، کہ جو عمران خان صاحب کے کیسز ہیں وہ بھی اکتوبر سے پہلے منطقی انجام تک شاید نہ پہنچ سکے، اور کیونکہ جب تک ان کے سہولتکار ججز موجود ہیں تو اس سے پہلے ان کے خلاف لوئر کورٹ سے کوئی بڑا فیصلہ آنا وہ مشکل نظر آتا ہے۔ مثلا آج توقع کی جا رہی تھی کہ توشہ خانہ کے معاملے میں فیصلہ دے دیا جائے گا، لیکن اب وہ مہینہ ڈیل آگے چلا گیا۔ تو مسلم لیگ نون کی بھی، میں پھر یہ واضح کروں کہ میری انفارمیشن نہیں ہے، لیکن میرا اندازہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی قیادت بھی خود یہ چاہتی ہے کہ ان کو الیکشن کے لیے تیاری کا، اور پھر میاں نواز شریف کے کیسز کے خاتمے کا اور عمران خان کے کیسز کے فیصلوں کا یہ انتظار ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ کام انتخابات اور انتخابی مہم سے پہلے ہو جائیں، تو اس لیے وہ بھی انتخابات کو مارچ پہ لے جانا چاہیں گے، اور انتخابات کو مارچ پہ لے جانے کا ایک آئینی طریقہ یہی ہے کہ نئے کا مردم شماری کو CCI سے منظور کرا لیا جائے۔